मैक्रो लेवल पर स्टेबिलिटी आना एक इंतहाई ज़रूरी कदम है। उसके साथ साथ हमें मुख्तलिफ जो मैदानों में डीप रूटेड रिफॉर्म्स लेके आनी है, स्ट्रक्चरल चेंजेस लेके आनी है। मुल्क की क़यादत का मुआशरत को पांव पर खड़ा करने का मिशन। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की अपेक्स कमेटी की बैठक, आर्मी चीफ, चारों वज़राए आला, वफाकी वज़रा की शिरकत। वज़ीर आज़म ने एक और IMF प्रोग्राम ज़रूरी करार दे दिया, कड़वे और मुश्किल फैसलों का भी दिया। कहा मुंतखब नुमाइंदों और अस्करी क़यादत की मौजूदगी में वाज़ेह पैगाम है कि मुल्क की तरक्की के लिए हम सब इकट्ठे हैं। बिजली चोरी और दीगर लीकेजेस के 1350 अरब रुपए आ जाएं तो कशकोल तोड़ सकते हैं। माजी में अशराफिया के लिए सब्सिडीज दी गई, फैसलों का बोझ इन तबकों पर आना चाहिए जो ये बोझ उठा सके। सिपा सलार का मुआशी बहाली के इक़दाम में भरपूर हिमायत का अज़म। आर्मी चीफ ने कहा मुआशी इस्लाहात के मुकम्मल इस्तेमाल के लिए महफूज माहौल की फराहमी यकीनी बनाई जाएगी। अपेक्स कमेटी इजलास का एलामिया जारी। पाकिस्तान में इंतखाबात पर अमरीकी तशवीश, लाइल्मी करार। अमरीकी कांग्रेस की समाअत पर दफ्तर खारजा का दो टोक जवाब। तर्जुमान ने कहा अमरीकी कमेटी पाकिस्तान के इंतखाबी कवानीन से आगाह नहीं, गलत फहमियों को दूर करने के लिए अमरीका के साथ बामानी बातचीत होगी। अफगान शहरी आबादी को निशाना बनाने के इल्जाम भी मुस्तरद। मुमताज़ ज़हरा बलोच ने ब्रीफिंग में कहा 18 मार्च को अफगानिस्तान में दहशत गर्दों के ठिकानों को निशाना बनाया, अफगानिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं। ये जो एविडेंस है जो उसने दी है डोनाल्ड लू ने, वो सरासर झूठ है। ये पाकिस्तान के खिलाफ एक साजिश ज़रूर हुई है। पहली ऑफिशियल मीटिंग जो पाकिस्तान की डिप्लोमेट असद मजीद साहब के सामने हुई है उसको उसने डिनाई कर दिया है। लिहाजा हम मुतालबा करते हैं कि असद मजीद इसके सिलसिले में फ़ौरन अपनी स्टेटमेंट दे दे। हम इसकी री इन्वेस्टिगेशन का मुतालबा करते हैं। तहरीक इंसाफ डोनाल्ड लू के बयानी पर भड़क उठी। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर की वजाहतें, असद मजीद को तलब करके दोबारा बयान रिकॉर्ड कराने का मुतालबा। कहा कई घंटे गुजर चुके लेकिन असद मजीद ने कोई बयान न दिया। डोनाल्ड लू का बयान दुरुस्त है या गलत, असद मजीद को अपना मौक़िफ़ देना चाहिए। मुआवन अमरीकी वज़ीर ख़ारजा अब सब चीज़ों से पीछे हट रहे हैं। इसने असद मजीद से मुलाकात का जिक्र भी नहीं किया। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील मेमन ने साइफर बयानिए को ड्रामा करार दे दिया। कहा बानी PTI ने सियासत बचाने के लिए झूठ बोला। साबिक वज़ीर आज़म ने सियासत बचाने के लिए पाकिस्तान का चेहरा मस्क करवाने की कोशिश की। डोनाल्ड लू के बयान के दौरान PTI की नारेबाजी ने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का तमस्खरा बनाया। कांग्रेस का जो रुकन फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का हामी है वही बानी PTI का भी हामी है। डोनाल्ड लू के रजीम चेंज और साइफर पर बयान से सियासी हलकों में नई बहस छिड़ गई। सियासी तजियाकारों के मुताबिक मुआवन अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कांग्रेस कमेटी को जो बयान दिया उसके पहले से ही तवक्को की जा रही थी। डोनाल्ड लू ने साजिश से तो इनकार किया मगर साइफर मंदरजात पर कोई बात न की। मुबस्सरीन का कहना है कि इस सेशन में डोनाल्ड लू से बहुत सख्त और नपे तुले सवालात किए गए। डोनाल्ड लू ने अपने बयान में ये भी कहा कि हमने कभी नहीं कहा कि पाकिस्तान के इलेक्शन साफ और शफाफ हुए। खुसूसी रिपोर्ट बुलेटिन में शामिल। नवाज शरीफ की पंजाब हुकूमती इजलास की सदारत, अदालत फिर लग गई। लाहौर हाईकोर्ट में समाअत, जस्टिस मुजम्मिल अख्तर शब्बीर का इस्तफसार। कहा कैसे मालूम होगा, नवाज शरीफ ने काबीना इजलास की सदारत की। इस तस्वीर के पीछे तो और भी बहुत से लोग हैं, बताएं इस मीटिंग में काबीना का जिक्र कहाँ है? कोई सरकारी कागज ही दिखा दें कि ये काबीना इजलास है। सरकारी वकील ने दरख्वास्त की मुखालिफत कर दी। दरख्वास्त गुजार को मुतल्लिका दस्तावेजात फराहम करने का मौका देते हुए समाअत मुलतवी। पंजाब में निगहबान रमजान पैकेज अवाम की निगहबानी ना कर सका। घर घर राशन पहुंचाने का वादा सिर्फ वादे तक महदूद। रमजान मुबारक के 10 रोजे गुजर गए, हजारों खानदान ताहाल पैकेज से महरूम। रोजादार कतारों में लगकर रमजान निगहबान पैकेज हासिल करने पर मजबूर। अवाम के शिकवे, कहा सारा दिन कतार में लगने के बाद भी इनकार कर दिया जाता है। राशन बैग पर सियासी लीडर की तस्वीर पर भी एतराज। बोले रमजान पैकेज किसी की जेब से नहीं खजाने से मिल रहा है।
تصویر کیوں لگائی گئی؟ عزت نفس کو مجروح نہ کیا جائے۔ ریٹرننگ افسروں کی جانب سے انتخابی عمل کو متاثر کرنا انتہائی نامناسب ہے۔ سپریم کورٹ کے ریمارکس: انتخابی عمل میں حصہ لینا ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ کسی ایک امیدوار کو تباہ کرنا اس کے بنیادی حقوق پر ڈاکہ مارنے کے مترادف ہے۔ ایسا کرنا ووٹ ڈالنے والوں کی بھی بنیادی انسانی حقوق پر ڈاکہ مارنے جیسا ہے۔ جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے شوکت محمود بسرا کی اپیل کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا، انتخابات میں حصہ لینے والوں کے لیے سازگار ماحول کی فراہمی ناگزیر ہے۔ کسی ایک فرد کے لیے تکنیکی رکاوٹیں ڈالنا جمہوری روایات اور اصولوں کے خلاف ہے۔ ریٹرننگ آفیسرز نے شوکت بسرا کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے تھے۔ الیکشن ٹریبیونل اور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ برقرار رکھا۔ سپریم کورٹ نے ریٹرننگ آفیسرز کا فیصلہ منسوخ کر کے انہیں الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی تھی۔ بلاول بھٹو کا ہرنائی کان حادثے کی تحقیقات کا مطالبہ۔ قیمتی جانوں کے ضیاع پر دکھ، متاثرہ خاندانوں سے تعزیت کا اظہار۔ کہا، پیپلز پارٹی تمام شعبوں میں مزدوروں کے حقوق کے لیے پرعزم ہے۔ محنت کشوں کی حفاظت اور بہبود کو ہمیشہ مقدم رکھنا چاہیے۔ کوئلہ کانوں میں سخت حفاظتی پروٹوکول نافذ کیے جائیں۔ KPK نے پرسوں ایک بیان دیا ہے کہ اگر کوئی افسر آپ سے رشوت مانگے تو اس کے سر میں اینٹ ماریں، اور اگر وزیر اعلیٰ رشوت مانگے پھر کیا کریں گے؟ اور اس کے جو گھروں کی ایک لائن بنتی جا رہی ہے، پڑوسیوں کے بھی گھر لے لیے اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کر لیا، ایک غیر ذمہ وارانہ بیان ہے۔ اگر آپ کل میں آپ کے سر پہ اینٹ مار دوں گا، وہ مجھ سے رشوت مانگے تو اسے کیا ثبوت ہے؟ لہٰذا ان کو بولیں کہ اب وہ وزیر اعلیٰ بن چکے ہیں، ان کو خود بھی یقین نہیں آ رہا کہ وزیر اعلیٰ۔ فیصل کریم کنڈی نے کرپشن کے بیان پر گنڈا پور کی کنڈی کھڑکا دی۔ رد عمل دیتے ہوئے پوچھا، وزیر اعلیٰ کہتے ہیں کرپشن کرنے والے کا سر پھاڑ دیں۔ اگر علی امین گنڈا پور کرپشن کرے تو انہیں کون اینٹ مارے گا؟ انہیں خود یقین نہیں کہ وہ وزیر اعلیٰ بن چکے۔ مرکز کے ساتھ تعلقات بگاڑیں گے تو صوبہ پیچھے رہ جائے گا۔ اسپیکر خیبر پختونخوا چاہتے ہیں مخصوص نشستیں جیتنے والے حلف نہ لیں۔ دہشت گردوں کو منطقی انجام تک پہنچانے والوں کو سلام۔ کور کمانڈر کراچی کی گوادر میں زخمی جوانوں کی عیادت۔ لیفٹیننٹ جنرل بابر افتخار کی PNS شفا احمد جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ کہا، قوم اپنے دلیر جوانوں پر فخر کرتی ہے۔ قوم کے سپاہی دشمن کے سامنے سیسا پلائی دیوار ثابت ہو۔ بجلی اور گیس چور خبردار۔ وزیر داخلہ کا ملک بھر میں کریک ڈاؤن کا اعلان۔ محسن نقوی کی زیر صدارت اہم بیٹھک۔ کارروائیوں کے لیے خصوصی ٹیمیں تشکیل۔ وزیر داخلہ نے FIA کو خصوصی ٹاسک دے دیا۔ حکام نے نونان کشتی حادثہ کی تفصیلی رپورٹ پیش کی۔ وزیر داخلہ نے کہا، سانے میں ملوث تمام عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانا ہوگا۔ انسانی اسمگلنگ میں ملوث تمام عناصر کے خلاف کارروائی کو یقینی بنایا جائے گا۔ حوالہ ہنڈی میں ملوث افراد کے خلاف گھیرا مزید تنگ کرنے کی ہدایت۔ کرپٹ افسران اور سیاستدانوں کی تفصیلات مانگ۔ پرویز لاہی کی اڈیالہ جیل میں پھسلنے سے 4 پسلیاں ٹوٹ گئی۔ صدر تحریک انصاف کی تفصیلی میڈیکل رپورٹ منظر عام پر آ گئی۔ سابق وزیر اعلیٰ کے سر پر بائیں طرف چوٹ کا نشان موجود، ماتھے پر بھی چوٹ۔ ڈاکٹرز کا 2 ہفتے آرام کا مشورہ۔ پرویز لاہی کچھ روز قبل جیل کے واش روم میں گر گئے تھے۔ آصفہ بھٹو انتخابی میدان میں ان ایکشن۔ نواب شاہ این نے 207 سے کاغذات نامزدگی منظور۔ جانچ پڑتال کے موقع پر فاروق ایچ نائک پیش ہوئے۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن جار اور وزیر جیل خانہ جات علی حسن زرداری بھی موجود تھے۔ اپوزیشن ایوان میں حکومت میدان میں۔ پنجاب اسمبلی کی تاریخ میں پہلی بار حکومتی بینچ کا واک آؤٹ۔ اپوزیشن لیڈر نے تقریر کے دوران بانی PTI کی تصویر ڈیسک پر رکھ دی۔ حکومتی اراکین آپے سے باہر، کارروائی شور شرابے کی نظر ڈپٹی اسپیکر کو اجلاس ملتوی کرنا پڑ گیا۔ خیبر پختونخوا میں گورنر ہاؤس صوبائی حکومت میں آنگ مچولی۔ اسمبلی اجلاس بلانے پر ایوان وزیر اعلیٰ اور گورنر ہاؤس میں اختلافات۔
बशीर इत्तला बैरिस्टर सैफ कहते हैं असम्बली के बगैर इजलास बुलाना गैर आइनी है। गवर्नर इस्तीफा दे। गवर्नर गुलाम अली ने मखसूस नशिस्तों पर आए अरकान की हल्फबर्दारी के लिए कल इजलास बुला रखा। मेयर कराची की मफामती सियासत मुर्तज़ा वहाब की हाफिज नईमुर रहमान की रिहाइश का आमद। अमीर जमात इस्लामी कराची की आयारत की। जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। कहा सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, हाफिज नईमुर रहमान मेरे बड़े हैं। बिलावल भुट्टो का यही फलसफा है कि नफरत और तफरीक की सियासत खत्म हो। शहर की तरक्की के लिए तमाम सियासी जमातों को मिलकर काम करने की ज़रूरत है। बारिश बरसाने के लिए बादलों के ताज़ा दम दस्ते आ गए। चित्राल और एबटाबाद में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी। सड़कों पर पानी जमा। महकमा मौसमियात की इस्लामाबाद और गिरदोनवा में भी बारिश की पेशगोई। ईद पर 4 खुसूसी ट्रेनें ट्रैक पर दौड़ेंगी। रेलवे इंतजामिया ने स्पेशल ट्रेनों के लिए इंतजामात की हिदायत कर दी। लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा के मुसाफिरों के लिए ट्रेनें चलाई जाएंगी। पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों में कमी की सूरत में किरायों में कमी का इम्कान। और मस्जिद अल्लाह का घर है। गुजरांवाला में 500 साल कदीम शाही मस्जिद शेर शाह सूरी अपनी मिसाला। लाल पत्थर से तामीर होने वाली मस्जिद इस्लामी तारीख का दिलकश बाब।